नाज मीडिया उर्दू में आपका खैर मकदम है। इस वीडियो को पेश करने में ताउन किया है यूनाइटेड हॉस्पिटल सपना मल्टीप्लेक्स के करीब गंपा रोड बेदर, हीलिंग ट्री हॉस्पिटल मल्टी सुपर स्पेशलिटी बेदर, अहमद टूरिस्ट एंड ट्रेवल्स हज और उम्रा सर्विसेज। आपकी खिदमत हमारे नज़र में किसी इबादत से कम नहीं, आपका एतमाद ही हमारी कामयाबी है। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप तमाम का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग यहाँ पे हमारे बुलाने पे आए। आप लोग यहाँ बुलाने का खास मकसद ये है कि इंशाल्लाह 6 जनवरी के दिन बामुकाम ITI गवर्नमेंट कॉलेज पे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से एक बड़ा मेगा जॉब मेला ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, जिसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह अब तक करीबन 104 कंपनीज का कंफर्मेशन आया है। ये जो कंपनीज आएंगे ये IT कंपनीज रहेंगे, कंस्ट्रक्शन और सिविल कंपनीज रहेंगे, मैकेनिकल इंडस्ट्रीज से रहेंगे, नॉन IT प्रोसेस कंपनीज रहेंगे, बैंकिंग कंपनीज रहेंगे, इंश्योरेंस, फाइनेंस, मैनेजमेंट, मेडिसिन, ये तमाम कंपनीज यहाँ पर आएंगे। फार्मा से रिलेटेड कंपनीज रहेंगे, फैशन से रिलेटेड कंपनीज रहेंगे, टेलीकॉम इंडस्ट्री से रिलेटेड कंपनीज रहेंगे। करीबन 104 कंपनीज नामपल्ली के नौजवानों की खिदमत में यहाँ पे आएंगे और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने कोशिश की है कि नामपल्ली के नौजवानों को एक प्लेटफॉर्म दिया जाए जहाँ पे वो आकर अपनी काबिलियत साबित कर सकें और रोजगार फराहम उनको हो सके। यहाँ पर इस जॉब मेले की खुसूसी बात यह है कि अगर आप मास्टर्स करे हुए हैं तो आपके लिए यहाँ पे रोजगार मौजूद है, अगर आप ग्रेजुएट है तो आपके लिए यहाँ पे रोजगार मौजूद है, अगर आप इंटर करे हुए हैं तो आपके लिए रोजगार मौजूद है, अगर आप 10th करे हुए हैं और उसके बाद आपकी तालीम नहीं हो सकी तो उसके लिए रोजगार मौजूद है, और अगर कोई ऐसे नौजवान है जो 10th फेल है या इंटर फेल है उनके लिए भी यहाँ पे रोजगार मौजूद है। फार्मा से रिलेटेड यहाँ पे रोजगार मौजूद है, इंश्योरेंस से रिलेटेड यहाँ पे रोजगार मौजूद है। तो मैं आपके जरिए से नामपल्ली के तमाम नौजवानों से ये अदबन गुजारिश करता हूँ कि इस मौके का फायदा उठाइए, आकर अपनी काबिलियत यहाँ पे साबित करिए। और यहाँ पर खुसूसी तौर पर हम एक अलग एक जगह बनाए हैं जहाँ पर बच्चों को जॉब मेले में जब वो आएंगे उनका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, और जो बच्चे पहली बार यहाँ इस जॉब मेले में आएंगे उनको बेसिक ट्रेनिंग भी दी जाएगी कि आप किस तरीके से इंटरव्यू से बात करें, किस तरीके के उनके नॉर्मल सवाल होते हैं, किस तरीके से आप उनका जवाब देना चाहिए, इस तरीके की ट्रेनिंग भी दी जाएगी। और इस जॉब मेला में हर एक बच्चे को गाइड किया जाएगा कि अपने अपनी काबिलियत के हिसाब से आप कौन से कंपनीज को अप्रोच हो सकते हैं। तो मैं आपके जरिए से तमाम नौजवानों से गुजारिश करता हूं कि आप आइए 6 तारीख के दिन ITI गवर्नमेंट कॉलेज पे ये जॉब मेला सुबह 10 बजे से शाम के 5 बजे तक रहेगा। आप वहां पर आकर अपने आप को रजिस्टर कराइए, अपनी क्वालिफिकेशन बताइए, आपकी क्वालिफिकेशन और आपके तजुर्बे के हिसाब से वहां पे टीम्स रहेंगे जो आपको गाइड करेंगे कि कौन से कंपनीज की तरफ आप रुजू हो सकते हैं। आपको बताया जाएगा कि कौन से कंपनीज आपके लिए फायदेमंद हो सकेंगे, और उसी बुनियाद पे वो नौजवान जाकर वहां पर अपना इंटरव्यू देकर रोजगार के लिए आगे बढ़ सकते हैं। मैं ये भी चाहूंगा कि जो नौजवान पहली बार ऐसे जॉब मेले में पहली बार ऐसे इंटरव्यूज के लिए आ रहे हैं वो भी आए अपना रिज्यूम बनाकर आए, हो सका तो फॉर्मल ड्रेसिंग कर आए, और कोशिश करें कि इस जॉब मेले से तजुर्बा हासिल करें। ये पहला जॉब मेला और ये आखिरी जॉब मेला नहीं रहेगा इंशाल्लाह। नामपल्ली हल्के में हमने इंतखाबात में वादा किया था तमाम नौजवानों से कि हर 3 महीने में रोजगार आपके दरवाजे तक लाकर देंगे, और इंशाल्लाह हम वो वादे पे अटल रहेंगे। ये पहला जॉब मेला है जो नामपल्ली के अवाम की खिदमत में पेश किया गया है, और ऐसी सिलसिला जॉब मेले इसका हर 3 महीने में होगा, और ये मुकम्मल 5 साल हम पुरजोर कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा नौजवानों को नामपल्ली हल्के से रोजगार मिल सके। इसके अलावा भी वहां पर जो अगर एक गूगल फॉर्म है जो सोशल मीडिया पे मैं आप लोगों को भी दूंगा, वो भी गूगल फॉर्म भी आप लोग अपलोड करें। अगर नौजवान वो गूगल फॉर्म में जाकर अपलोड कर अपने आप को रजिस्टर करता है तो उसको ऑनलाइन बेसिक ट्रेनिंग भी दी जाएगी इंटरव्यू फेस करने की। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि तमाम सहूलत दे सकें। हम भी ये जॉब मेले से और सीखेंगे और बेहतर करते जाएंगे, और मैं ये कोशिश करूंगा कि इस जॉब मेला से ज्यादा लोगों को रोजगार मिले। और मुझे यकीन है कि जिस तरीके से कंपनीज ने इंटरेस्ट बताया है, और अगर यहाँ पे नौजवान आकर इस कंपनीज के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हैं
تو اور بھی زیادہ کمپنیز اگلے جاب میلہ میں آئیں گے، کیونکہ ان کو دکھے گا کہ یہاں پہ قابلیت ہے، لوگوں میں جذبہ ہے، بچے آگے بڑھ کر آتے ہیں جابز کے حاصل کرنے کے لیے۔ تو آپ کی اور میری ذمہ داری بھی بنتی ہے ان جاب میلے کو کامیاب کر کمپنیز کو یہ بتانے کی کہ یہاں پہ ٹیلنٹ پوری طریقے سے موجود ہے، اور کمپنیز اگر آپ یہاں پر آئیں گے تو ان کو اچھے سے اچھے قابل اسٹوڈنٹس اور امپلائرز مل سکیں گے۔ تو ہم پرزور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ہمارے وعدوں پہ اٹل ٹھہریں، اور ہم انشاءاللہ کرتے رہیں گے، اور نامپلی کی عوام کو روزگار کا پلیٹ فارم ہم دیتے رہیں گے۔ آپ سے لوگ تمام سے یہاں بلانے کا یہی مقصد تھا کہ آپ کے ذریعے سے اس جاب میلے کو ہر کونے کونے میں پہنچایا جائے، تاکہ کثیر تعداد میں نوجوان نکل کر آ کر اس پلیٹ فارم کو استعمال کر سکے اور اپنے روزگار کے لیے جد و جہد کر سکے۔ شکریہ، السلام علیکم۔ دیکھیے، میری خصوصی دلچسپی یہ ہے کہ نامپلی کے نوجوان کو ایک پلیٹ فارم دیا جائے۔ اگر کوئی اکناف اور اکناف کے بھی نوجوان ہیں جو اپنی قابلیت ثابت کرنا چاہے، انہوں آلویز ویلکم ہے، آئیے۔ یہ پوروں کے لیے ہے، مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ہے یہ، اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے جب پروگرام ہوتا ہے تو سبھی کے لیے دروازے کھلتے ہیں۔ میں آپ سے پوری اپیل کرتا ہوں کہ تمام نوجوان جو کہیں کے بھی ہو آئے اور اس جاب میلے سے فائدہ ہو۔ 104 کمپنیز ہے، اور جو مجھے جاب ریکوائرمنٹ مجھے جو بتایا گیا ہے وہ آلموسٹ 2000 جاب ریکوائرمنٹ کی بتایا گیا ہے۔ میں یہ امید کروں گا کہ اگر اس جاب میلے سے اگر 500 بچوں کو بھی روزگار ملتا ہے تو ایک 500 گھروں کو مضبوط کرنے کی بات ہوگی، جو میرے لیے بڑی حوصلہ افزائی رہے گی۔ اگر ہم ایک نارمل ایوریج پکڑ لیں، اور اگر ہم ایک سال میں 2 سے 2500 گھروں میں اگر ہم روزگار پہنچا سکیں، جو پلیٹ فارم دے سکیں جہاں پہ بچے آ کے اس روزگار کو حاصل کر سکیں، تو یہ میری نہیں، ہم سب کی کامیابی ہے۔ کیونکہ جاب میلہ رکھانا بے شک میری ذمہ داری ہے، مگر اس میں آپ لوگوں کا بھی جو تعاون ہے، یہ آپ اور میری ہم سب کی کامیابی رہے گی کہ ہم قریباً زیادہ سے زیادہ گھروں کو ہم مضبوط کر سکیں گے۔ اسپاٹ آفر لیٹرز بھی وہاں پہ موجود ہے، خاص طور سے جب آئی ٹی کمپنیز آتے ہیں تو آئی ٹی کمپنیز کا ایک سلسلہ رہتا ہے کہ وہ شروع میں یہاں پہ بچوں کو چنتے ہیں، پھر اپنے کیمپس میں بلا کر انٹرویوز بھی لیتے ہیں، کیونکہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ جو رہتے ہیں پھر وہ پروفیشنل طریقے سے کرتے ہیں۔ تو زیادہ تر اکثریت کمپنیز اسپاٹ آفر لیٹرز بھی دیں گے، اور کئی کمپنیز ایسے بھی ہوں گے جو بعد میں آپ کو اپنے کمپنیز میں بلائیں گے۔ مگر یہ جاب میلے کی خصوصی بات یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم جب جاب میلہ ختم ہوگا تو ہم اس پوزیشن میں رہیں گے کہ ہم بول سکیں گے کہ اتنے لوگوں کو اسپاٹ آفر لیٹر ملا ہے، اتنے لوگوں کو کمپنیز بلائی گئی ہے، اور جس ایجنسی کو ہم نے ہائر کیا ہے اس نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ 26 جنوری کو تمام جو بھی بچے سلیکٹ ہوں گے، ان کو کتنی تعداد میں سلیکٹ ہوئے اور وہ کون کون سلیکٹ ہوئے، ایڈریس کے ساتھ ہم انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ بھی ایک ہمارا ایک سوچ میں ایک ہے کہ جو بچے اس میں سلیکٹ نہیں ہوتے ہیں، ہم کوشش یہ کریں گے کہ ہم ایک ایجنسی کو ہائر کر رہے ہیں جو ایسے بچوں کو آن لائن ٹریننگ دے گی جاب انٹرویوز کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی ہم ایک کوشش میں لگے ہوئے ہیں، ابھی وہ مکمل نہیں ہوئی، اگر انشاءاللہ ہوئی تو ہم یہ کوشش میں ہیں کہ جو کوشچنئر ہوتا ہے اس کی ایک بکلیٹ بنا کے وہاں پہ نوجوانوں کو دیں، چاہے وہ اس انٹرویو میں یا آنے والے انٹرویوز میں بالکل ان کو کام آئے گا، کیونکہ اس میں طریقہ لکھا جائے گا کہ کس طریقے سے انٹرویورز آپ کے بارے میں سوچتا ہے، اور کس طریقے کے سوالات آپ سے رکھتا ہے، اور کس طریقے سے آپ کو اس کو جواب دینا پڑتا ہے۔ کیونکہ میں بھی ایک کارپوریٹ بیک گراؤنڈ سے ہوں، میں نے بھی 5 سال HSBC میں کام کیا ہے، مجھے معلوم ہے جب ایک آئی ٹی کمپنی ہے، بڑے کارپوریٹ کمپنیز آتے ہیں، وہ کس طریقے سے سوال رکھتے ہیں اور کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں۔ تو ہم پرزور کوشش کریں گے کہ نوجوانوں کو اس طور پہ بھی ٹرین کر سکیں کہ آگے کے جاب میلز میں ان کو فائدہ ہو۔ یہ ایک آپ کا اور میرا ایک ٹیم ورک اب شروع ہوا ہے، انشاءاللہ یہ سلسلہ ہمیں آگے بھی رکھنا ہے، ایک جاب میلے سے سیکھنا بھی ہے، اور اس میں اور بہتری کرتے ہوئے آگے بڑھانا ہے، اور ان 5 سالوں میں آپ کو اور ہم سب کو مل کر یہ کوشش کرنا ہے کہ زیادہ سے زیادہ نوجوان خود مختار بنے، دینے والے بنے۔ کیونکہ افسوسناک بات یہ ہے کہ آج کل سیاست لینے کی بات ہو رہی ہے، ہمیں اپنی قوم کو مضبوط کرنا ہے، ہمیں ہندوستانیوں کو مضبوط کرنا ہے، نامپلی کو روزگار کے طور بنیاد پہ مضبوط کرنا ہے تاکہ وہ سیلف سفیشینٹ ہو اور دوسروں کو بھی مدد کر سکے۔ میں سب کے لیے اوپن ہے، گرلز بوائز سب کے لیے اوپن ہے۔